Welcome back. This is Dr. Zar. I'm here talking about the 48 laws of power. Power number 25, recreate yourself. What does it mean to recreate yourself? इसका मतलब ये कि भाई जी आप अपने आप को ज़रा थोड़ा मॉडिफाई करें. अगर आप अपने कपड़ों में, अपने बोलने के अंदाज में, स्टाइल में कुछ चेंजेस लेके आएँ जो आपको सूट करती हैं. प्लीज़ डोंट ट्राई टू बी समवन दैट यू आर नॉट. जो आपकी ओरिजिनलिटी है वो आपका बेस्ट आपका पोर्ट्रेल है. लेकिन यार साफ कपड़े पहनने में क्या प्रॉब्लम है? मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आती. लोग जब जाते हैं, बू आ रही है आपसे, इफ़ यू आर स्मेलिंग, जो बंदा है वो आपको बोलेगा नहीं. दूसरा, ही माइट नॉट टेल यू कि भाई वहाँ से बू आ रही है. लेकिन अगर बू आ रही है तो आप कोई चीज़ यूज़ करें, फिटकरी इस्तेमाल करें. बगलों में लोग गंदे कपड़े पहन के चले जाते हैं. मेरे पास बाज़ मरीज़ ऐसे आते हैं जो ऐसे लगता है कि वो अभी नाइट सूट में उठ के आ गए. When I look at them, I don't want to talk to them. क्योंकि अगर आप अपनी बीमारी के साथ, ऐसी बीमारी के साथ आए हैं जिस दो टाइप की बीमारियाँ होती हैं. मैं क्योंकि इमरजेंसीज़ को डील नहीं करता, मेरे पास जो लोग आते हैं उनके पास इतना टाइम होता है कि वो ज़रा अपने आप अपनी शक्ल वक्ल ठीक करके आए. तो आपको अपना इमेज रिक्रिएट करना पड़ता है. मैं आप लोगों से मुखातिब हूँ. ये मैंने अपने आप को रिक्रिएट नहीं किया है. मैं पब्लिक स्पीकर था, पब्लिक स्पीकर हूँ. मैं बोल सकता हूँ, मुझे पता मैं क्या बोल रहा हूँ, कौन सी चीज़ बोल रहा हूँ. ये जो 48 लॉज ऑफ पावर हैं, ये बोलते हुए मैं उसकी कई चीज़ें मेरे दिमाग में चल रही हैं. पाकिस्तान चल रहा है, इंसानी हमदर्दी चल रही है, जंग है कि नहीं वो चल रहा है. कॉर्पोरेट में मैं बार बार क्यों बोलता कि कॉर्पोरेट में भी इस्तेमाल हो जाती है कि आप एक कंपनी दूसरी कंपनी से जब जंग कर रही होती है तो उसकी स्ट्रैटेजी क्या. क्यों मैं इसको डिफ्यूज़ रखना चाह रहा हूँ कि ताकि आपके पास ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग हो कि 48 लॉज ऑफ पावर का मतलब ये नहीं है कि आपने अगले को तबाह करना है. आपको ये पता होना चाहिए कि पावर गेम के कुछ असूल हैं, चाहे आपको पसंद आए या आपको पसंद ना आए, वो ग्लोबल है. अगर आप एनिमल किंगडम में भी देख लें तो जिसके कलर ज़्यादा हैं, जिस परिंदे के, वही खूबसूरत कहलाता है, या जिसकी जो जानवर का साइज़ बड़ा है वही आपको बड़ा लगता है और वही आपको याद रहता है. तो यू हैव टू रिक्रिएट योर इमेज एज वॉट एवर यू वांट. लेकिन जो आप इमेज क्रिएट करेंगे वो आपका इमेज आपका सोर्स ऑफ पावर बनेगा. तो यू हैव टू बी वेरी श्योर कि अगर आप अपने आप को रीब्रांड कर रहे हैं तो आप अपने इमोशंस और जो देखो, बहुत सारे लोगों को ना डिप्रेशन में जाते हैं. वो डिप्रेशन जब हो जाती है वो अपना हाल हुलिया छोड़ देंगे और वो इल्ज़ाम किसी और को दे रहे होंगे. आई एम वन ऑफ दोज़ हू डजंट बिलीव इन डिप्रेशन. इसी क्योंकि अल्लाह ताला ने डिप्रेशन इंसान के लिए बनाई नहीं थी. ये तो पिछली सदी की कोई बीमारी है कि लोग जब कुछ करने के मूड में नहीं होता या वो अपने माशरे से कट जाते हैं, उनको टाइम चाहिए होता है रिकवरी का, हम उसको डिप्रेशन का नाम दे दें. या कुछ ऐसी बीमारियां हों जिसके अंदर जहाँ पे वाकई फिजियोलॉजी इन्वॉल्व है, उधर तो ठीक है यार, लेकिन कम से कम अपना हुलिया तो ठीक रखो. इसलिए क्योंकि अगर तुमने अपने आप को रिक्रिएट नहीं किया, पाकिस्तान का मैं अपनी ज़ाती अब बात बता रहा हूँ. वी नीड टू रिक्रिएट आवरसेल्व्स एज अ नेशन. वो कैसे होगा? नंबर 1 टॉप पे जो सबसे, अगर मुझे आप आज चांस दें, मैं सबके ड्राइवर्स लाइसेंस कैंसिल कर दूँगा. गाड़ी चलाने की किसी को तमीज़ नहीं है. गाड़ी इस तरह चलाते हैं जैसे उनके बाप की रोड है. बाइकर्स को कोई अकल नहीं कि राइट साइड पे फास्ट लेन में अगर जाना है तो वहाँ से गाड़ी को ओवरटेक नहीं करो, मर जाएंगे. भाई ये वो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको रिक्रिएट करती हैं. मैं किसी भी मुल्क में जब उतरता हूँ ना जी, तो मैं उसकी ट्रैफिक देख के अंदाज़ा लगाता हूँ कि इस मुल्क के साथ मैंने यहाँ पर बिज़नेस करना कैसे है. पाकिस्तान है, हर कोई एक दूसरे से आगे निकलने के लिए यूं जाता है. यहाँ भी वो आपका कौमी एक आइडेंटिटी बन गई है. पीपल वांट अ शॉर्टकट. इससे ज़्यादा बेगैरती और क्या होगी कि एम्बुलेंस अगर जा रही है तो आप उसको आगे से रास्ता नहीं देंगे, और जो अगर कोई रास्ता दे देंगे तो उसके पीछे 4 गाड़ियाँ लगी होंगी कि एम्बुलेंस के पीछे निकल जाते हैं, जल्दी पहुँच जाएंगे. एक शख्स उस एम्बुलेंस के अंदर यार बीमार पड़ा हुआ है, मरने वाला है, तुम लोग उसके पीछे अपनी गाड़ियाँ मोटरसाइकिल लगा के क्या इंप्रेशन दे रहे दुनिया को. ये अभी फुटबॉल हो रहा है ना, फीफा का, ये जो 2022 का, मैं भी अपने स्टाफ से ही बात कर रहा था यार, कतरियों ने तो करा लिया
جاپنیز کو کیسے بیٹ کریں گے؟ جانے سے پہلے جو سارا اسٹیڈیم صاف کر کے جاتے ہیں، مطلب یہ ہو آر دیز پیپل؟ آپ اور میں کیا کمپیٹ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہیں نا. تو یہاں بیٹھ کے چند پاکستانیوں کے اوپر کہ جی ملک کی خدمت کر رہی ہیں تو یہ کرنا ہے، یہ سب بکواس باتیں. اپنے آپ کو ایز اے اپنے آپ کو ریکریٹ کرنا بڑا مشکل کام ہے، اتنا آسان کام نہیں ہے. مجھے اپنے اسٹینڈرڈس کو کہیں پہ نیچے لانا پڑے گا، کہیں پہ مجھے اپنے اسٹینڈرڈس کو اوپر لے کے جانا پڑے گا. تو بحیثیت مجموعی اگر ہم اپنے صرف اب کپڑوں پہ آتا ہوں میں، وی آر پورلی ڈریسڈ پیپل. ہماری اس پہ لکھو نیچے اپنے کامنٹس ہو نا، مجھے گالی دو گے نا، اور کیا کر سکتے ہو. شلوار قمیض ایک خوبصورت لباس ہے یا نہیں، مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. جس طریقے سے آپ پہن کے گھوم رہے ہوں گے مجھے اس سے بہت دلچسپی ہے کہ آپ اپنے آپ کو شلوار قمیض میں پریزنٹ کیسے کرتے ہیں. کیونکہ شلوار قمیض از ناٹ اے ویری اسمارٹ ڈریس. وہ ینگ لڑکوں کے اوپر اس کی لک ڈفرینٹ ہے، موٹے پیٹوں کے ساتھ اور کھجاتے سروں کے ساتھ اس کی اپیرنس ڈفرینٹ ہے. تو یہ اور پھر میلے کچیلے، اگر آپ دیکھو، ڈونٹ گیو می شٹ اباؤٹ غربت، یہ میرا ٹاپک نہیں ہے. میں لاز آف پاور کی بات کر رہا ہوں. کامنٹ لکھتے ہوئے میں کامنٹ ڈیلیٹ کروں گا اگر کوئی بھی اس کے کوئی ایسا کامنٹ لکھا جو اس ٹاپک سے ریلیونٹ نہیں ہوگا، وہ میری ٹیم ڈیلیٹ کر دے گی. یو گائز میک شیور کہ تم لوگ ڈیلیٹ کرو یہ سارے کامنٹ اگر کوئی، کیونکہ میں ایک ایسا انٹرسٹ اٹھایا جہاں پہ ان کی بڑی سلگیں گی. آپ لوگ اپنا جو حلیہ بنا کے رکھتے ہیں، آپ اپنے حلیے سے پہچانے جاتے ہیں بھائی، تو حلیہ صاف رکھیں بیکاز دیٹس ریکریٹنگ یور سیلف. اپنا ذہن صاف رکھیں بیکاز دیٹس ریکریٹنگ یور سیلف. اپنی نیت صاف رکھیں بیکاز دیٹس ریکریٹنگ یور سیلف. سو دیٹس یہ اس کا یہ پاور گیم کا اصول بتا رہا ہے وہ، ریکریٹ یور سیلف. پھر آپ کا جو آپ کی پاکستان میں ہمیں جو اور پرابلم آتی ہے، یہ جس طرح میں نے بتایا آپ کو، ایک دوسرے کی برائیاں کرنا، پیٹھ پیچھے بولنا، منہ پہ آنکھیں نہ بولنا، یعنی جس چیز پر غیبت پہ اگر میں اب آپ اپنے آپ کو کیسے ریکریٹ کریں گے. میں قرآن میری بڑی فیوریٹ بک ہے، آئی کیپ ریڈنگ اٹ فرام ٹائم ٹو ٹائم. بڑی زبردست کتاب ہے، اور میں اس پہ بھی ایک سیریز کروں گا کہ قرآن میں یو ڈونٹ نیڈ نو ملا ٹو ٹیل یو واٹ از ریٹن ان قرآن. یو ڈونٹ نیڈ، آپ کو عربی نہیں آتی نا، اس لیے آپ کو جو مرضی وہ پڑھا دے، آپ نے سیکھ لینا. یہ کنٹروورسی میں خود لے کے آؤں گا تاکہ اس کے اوپر بات چیت ہو سکے. اللہ نے بھائی تمہاری ذمہ داری لگائی ہے قرآن پڑھنے کی، کسی کی ذمہ داری نہیں لگائی قرآن سمجھانے کی. تو جب تم لوگ پڑھو گے تم لوگوں کو خود پتہ ہوگا کہ تم لوگوں نے غیبت کرنی ہے کہ نہیں کرنی. 5 وقت کی نماز پڑھ کے 5 وقت میں تم 5 لوگوں کی غیبت کرو، مجھے نہیں پتہ کہ اس کا کیا نتیجہ نکلے گا. قرآن میں اللہ نے لکھا کہ اگر تم نے کیا تو تم نے ایسی کیا جیسے اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھایا ہے. So you better watch it now. That's recreating yourself. See you in the next video.